गुड इवनिंग एवरीवन, मेरा नाम साइमन अलीम है और आज मैं एक और वीडियो लेके आपके पास आया हूँ। देखिए, आजकल हमारी एक सिलेक्टेड क्रिश्चियन एमपीए हैं जिनका नाम शनीला रूथ है। आजकल उनके काफ़ी बयानात सामने आ रहे हैं, काफ़ी कंट्रोवर्शियल किस्म के वो बयानात दे रही हैं, जिसकी वजह से वो बार खबरों में आ रही हैं। पहले तो उन्होंने, आपको याद ही होगा, कुछ दिनों पहले उन्होंने बयान दिया था जिसमें उन्होंने कहा था कि कौमियत की बुनियाद पे किसी भी मजहबी अक़लियत के साथ कोई भी बुरा सलूक नहीं होता, जिससे मैंने आपको पहले ही बताया था मैं एग्री नहीं करता। बिल्कुल गलत बयान दिया उन्होंने। और अभी सेकंड बयान शनीला रूथ ने ये दिया है कि पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान में उनको खुदावंद यीशु मसीह की झलक नज़र आती है। अब देखें ये कितनी गलत किस्म की बात की है इन्होंने। मुझे पता है कि हमारे जो क्रिश्चियन सिलेक्टेड पार्लियामेंटेरियंस हैं वो इस तरह की बातें करते ही रहते हैं गलत किस्म की, क्योंकि उन्होंने चमचागिरी करनी होती है, क्योंकि वोट तो उनको किसी ने दिया नहीं होता, उनको हुकूमत ने सिलेक्ट किया होता है, तो उनका काम यही होता है कि हुकूमत की तारीफ़ें करना या हुकूमत की तारीफ़ों के पुल बांध देना। ठीक है, उनका तो काम यही होता है। और इसीलिए शनीला रूथ भी यही काम कर रही हैं, क्योंकि उन्होंने भी हुकूमत की तारीफ़ करनी है तो करें, जितनी मर्जी तारीफ़ करनी है करें, लेकिन हमारे खुदावंद यीशु मसीह को बीच में मत लेके आएँ। हमारे खुदावंद यीशु मसीह की इस तरीके से तौहीन मत करें। कहाँ हमारे खुदावंद यीशु मसीह और कहाँ ये इमरान खान? आप किस शख्स को हमारे खुदावंद यीशु मसीह के साथ कंपेयर कर रही हैं? बल्कि मैं तो यहाँ तक कहूँगा कि कोई भी शख्स दुनिया में इस काबिल नहीं है या इतना प्योर नहीं है या इतना पाक साफ नहीं है कि वो हमारे खुदावंद यीशु मसीह के साथ कंपेयर किया जाए। अब देखें, गलती से अगर हुकूमत ने आपको सिलेक्ट करके एमपीए बना ही लिया है तो आपको चाहिए कि आप सब्र शुक्र करके अपना काम करें। आपको सीट मिल गई है, ठीक है, आपके पास रिसोर्सेज आ गए हैं, आपको चाहिए कि ये सीट और ये रिसोर्सेज यूज़ करके आप हमारी जो मसीही कौम है उनके लिए काम करें। लेकिन आप तो सिर्फ और सिर्फ एक ही काम करती हैं, वो है पाकिस्तानी हुकूमत की चमचागिरी करना, चाहे वो चमचागिरी जायज़ हो या नाजायज़ हो। अब देखिए, मैं आपको एक बात बता दूं मोहतरमा शनीला रूथ, चमचागिरी के चक्कर में आपने हमारे खुदावंद यीशु मसीह की शान में एक बहुत बड़ी गुस्ताखी कर दी है, जो कि नाकाबिले माफ़ी है। खुदा आपको इसके लिए कभी भी माफ़ नहीं करेगा। देखिए, ये जो सीट है या इक़्तिदार ये हमेशा नहीं रहता, लेकिन हमारे जो खुदावंद यीशु मसीह हैं ये अबद तक हैं, ये हमेशा रहेंगे और उनकी दूसरी आमद भी होगी। तो शनीला बीबी, मैं आपके नॉलेज में थोड़ा सा इजाफा कर देता हूँ। जब इमरान खान पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर बने तब उन्होंने आके सबसे पहले ये काम किया कि पाकिस्तान में जो तौहीन रसालत का कानून है उसको और ज़्यादा डिफेंड किया। अब यही कानून है, यही तौहीन रसालत का कानून है जिसमें सबसे ज़्यादा टारगेट हमारे क्रिश्चियंस को किया जाता है, और इस कानून को एक हथियार के तौर पे क्रिश्चियंस के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किया जाता है। ये आपको ही पता है, हम सबको ये बात पता है। और यही इमरान खान है जिसने इक़्तिदार में आते ही हमारे खुदावंद यीशु मसीह की सरेआम इंसल्ट की। इस इमरान खान ने कहा कि हमारे खुदावंद यीशु मसीह का तो हिस्ट्री में कोई जिक्र ही नहीं है। तो इमरान खान, तुम एक बात सुन लो, मैं तुम्हें हकीकत बताता हूँ कि हमारे खुदावंद यीशु मसीह, हिस्ट्री उनसे शुरू होती है और हिस्ट्री उन पे ख़त्म होती है। पूरी दुनिया का शुरुआत उनसे होता है, दुनिया का आखिर उन्हीं से होता है। हमारा जो ये कैलेंडर है ये भी उन्हीं से शुरू होता है और उन्हीं पे ख़त्म होता है। ये कैलेंडर उन्हीं के ऊपर बना हुआ है। तो इमरान खान, मुझे नहीं पता तुम किस ऑक्सफोर्ड से पढ़े हो, लेकिन वहाँ पे तुमने पढ़ा ही होगा कि ये कबलज मसीह है या ये बादज मसीह है। ये इसीलिए कहा जाता है क्योंकि हमारे जो खुदावंद यीशु मसीह हैं कैलेंडर में भी और दुनिया की हर चीज़ में वो बहुत इम्पॉर्टेंट हैं। और हमारी जो दुनिया है वो हमारे खुदावंद यीशु मसीह के बगैर बिल्कुल भी नहीं चल सकती। इवन तुम्हारा अपना मज़हब हमारे खुदावंद यीशु मसीह के बगैर अधूरा है। तुम लोग खुद भी ये बात मानते हो कि हमारे खुदावंद यीशु मसीह की आमद सानी होगी। और सिर्फ इस्लाम और क्रिश्चियनिटी ही नहीं बल्कि और भी दुनिया के बहुत सारे मज़ाहिब हैं जो हमारे खुदावंद यीशु मसीह का इंतज़ार कर रहे हैं। इससे पता लगता है कि हमारे खुदावंद यीशु मसीह इस पूरी दुनिया के लिए, इस पूरी दुनिया के मज़ाहिब के लिए, इस पूरी इंसानियत के लिए कितने इंपॉर्टेंट हैं। हमारे खुदावंद यीशु मसीह ने दुनिया में आके ह्यूमन राइट्स मुतारिफ करवाए। हमारे खुदावंद यीशु मसीह ने पूरी दुनिया को बताया कि तुमने कैसे चलना है। हमारे खुदावंद यीशु मसीह ने पूरी दुनिया को सिविलाइज होना सिखाया। तो तुम कैसे कह सकते हो कि हमारे खुदावंद यीशु मसीह का नाम हिस्ट्री में नहीं है? और बीबी शनीला रूथ, आप कैसे इमरान खान को हमारे खुदावंद यीशु मसीह के साथ कंपेयर कर सकती हैं? हमारे खुदावंद यीशु मसीह ने तो कभी भी झूठ नहीं बोला।
عمران خان اور اس کی حکومت تو ہر وقت جھوٹ بولتے رہتے ہیں. آپ ان لوگوں کو کمپیئر کر رہے ہیں ہمارے خداوند یسوع مسیح کے ساتھ. اور محترمہ شنیلا روت، میں آپ کی اس پرانے بیان کی طرف دوبارہ آتا ہوں جس میں آپ نے کہا تھا کہ پاکستان میں قومیت کی بنیاد پہ مذہبی اقلیتوں کے ساتھ کبھی بھی برا سلوک نہیں کیا جاتا یا ان کے ساتھ ڈسکرمنیشن نہیں کیا جاتا. تو اگر پاکستان میں کوئی ڈسکرمنیشن نہیں ہے کرسچنس کے ساتھ اور کرسچنس بڑے اچھے طریقے سے رہ رہے ہیں، تو آپ نے اپنے بچے امریکہ میں کیوں رکھے ہوئے ہیں؟ آپ نے اپنے بچوں کو امریکہ میں اسائلم کیوں دلوایا ہوا ہے؟ اسائلم جس کو سیاسی پناہ کہا جاتا ہے. اور یہ اسائلم کیوں ملتا ہے اور کب ملتا ہے؟ یہ اسائلم تب ملتا ہے جب امریکہ میں جا کے یہ کہا جائے کہ ہمیں پاکستان میں بہت خطرہ ہے اور ہم واپس نہیں جا سکتے. تب امریکہ کی گورنمنٹ آپ کو اسائلم دے دیتی ہے، یعنی آپ کو ایک اجازت دے دیتی ہے کہ آپ ادھر رہ سکتے ہیں اور آپ بعد میں نیشنلٹی بھی لے سکتے ہیں کیونکہ آپ کو اپنے ملک میں بہت خطرہ ہے. تو دیکھیں آپ کی بہت بڑی ہپوکریسی ہے کہ آپ پاکستان میں کوئی اور بیان دیتی ہیں اور اپنی جو پرسنل لائف ہے اس میں آپ کچھ اور کام کر رہی ہیں. اور مجھے اندازہ ہے کہ جب آپ کا اقتدار ختم ہوگا یا جب آپ کے پاس سے یہ سیٹ چلی جائے گی تب آپ بھی اپنے بچوں کے پاس امریکہ چلی جائیں گی. ادھر آپ باتیں تو بہت زیادہ کر رہی ہیں کہ پاکستان میں کرسچن سیف ہیں، ان کو کوئی پرابلم نہیں ہے، لیکن پھر جب یہاں پہ رہنے کی بات آتی ہے تب آپ یہاں پہ رہتی بھی نہیں ہیں اپنے کرسچن بھائیوں بہنوں کے ساتھ، آپ ادھر امریکہ چلی جاتی ہیں. اب دیکھیں ایک اور شخص مجھے یاد آ گیا، وہ بھی کرسچن منسٹر تھا پہلے. اس کو بہت سارے لوگ بوری باز کہتے تھے، کچھ لوگ اس کو ڈرامے باز کہتے تھے. آپ لوگ سمجھ گئے ہوں گے میں جے سالک کی بات کر رہا ہوں. تو یہ جے سالک ہر وقت ویسٹرن کنٹریز کی، اسپیشلی امریکہ اور یورپ کی، ہر وقت برائیاں کرتا تھا، ہر وقت ان کو برا بھلا کہتا تھا. اور دیکھیں یہ منسٹر کرسچنز کے لیے بنا تھا، لیکن ہر وقت یہ بوسنیا، کشمیر اور فلسطین کے لیے روتا رہتا تھا. لیکن پس پردہ اس نے اپنے سارے بچے، اپنی پوری کی پوری فیملی امریکہ میں سیٹل کی ہوئی تھی. لیکن جب اس کا اقتدار ختم ہوا تب نہ یہ بوسنیا گیا، نہ یہ فلسطین گیا، نہ یہ کشمیر گیا. ان سے اس کی محبت فوراً ختم ہو گئی اور اپنے دشمنوں کے پاس یعنی امریکہ کے پاس فوراً چلا گیا اور وہاں پہ جا کے اب سیٹل ہو گیا اور وہیں پہ رہتا ہے ابھی بھی. تو میں تو کہتا ہوں شرم آنی چاہیے ایسے لوگوں کو. تو دیکھیں ہماری مسیحی قوم کو چاہیے کہ یہ جو اس طرح کے مداری گر ہیں یا جو اس ٹائپ کے سلیکٹڈ کرسچین پارلیمنٹیرینز ہیں ان کا بالکل بھی اعتبار نہ کریں. یہ سب کے سب ڈرامے بازی کرتے ہیں، سب کے سب ایکٹنگ کرتے ہیں. ان کو آپ سے کوئی محبت نہیں ہے، یہ آپ کے بارے میں بالکل نہیں سوچتے، یہ صرف اپنا سوچتے ہیں. تو دیکھیں اب وقت آ گیا ہے کہ ہماری مسیحی قوم ایسے مداری گروں یا ڈرامے بازوں کے پیچھے لگنا چھوڑ دیں اور ایک مخلص لیڈر کو چوز کریں، خود سے الیکٹ کریں اپنا لیڈر، تاکہ وہ لیڈر صرف اور صرف آپ لوگوں کے لیے کام کرے. اب دیکھیں جتنے بھی پادری صاحبان ہیں اور بشپ صاحبان ہیں پاکستان میں ان سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ محترمہ شنیلا روت کے خلاف کوئی ایکشن لیں، کیونکہ انہوں نے یہ ہمارے خداوند یسوع مسیح کی شان میں گستاخی کی ہے. اور میں اپنی مسیحی قوم سے بھی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ شنیلا روت کا آپ لوگ محاسبہ کریں، آپ لوگ ان کا بائیکاٹ کریں. اگر یہ پاکستان میں کسی کلیسیا یا کسی چرچ کی ممبر ہیں تو ان کو چاہیے کہ ان کو ممبرشپ سے خارج کریں. اور اس کے علاوہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ آگے کرسمس آ رہا ہے، تو کرسمس کے فنکشنز یا فیسٹیولز وغیرہ ہوں گے، تو اس میں بھی آپ لوگ شنیلا روت کو مت انوائٹ کیجیے. اور دیکھیں یہ سب کچھ آپ تب تک کریں جب تک محترمہ شنیلا روت پوری مسیحی قوم سے اور ہمارے خداوند یسوع مسیح سے معافی نہ مانگ لیں اور توبہ نہ کر لیں. تب تک آپ ان کو معاف نہ کیجیے، کیونکہ یہ ہماری غیرت کا سوال ہے. ہم نے دکھانا ہے کہ ہمیں ہمارے خداوند یسوع مسیح سے کتنی محبت ہے. اب دیکھیں میں اپنی ویڈیو کو یہیں پہ اینڈ کرتا ہوں. آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کیجیے اور اس ویڈیو کو آپ لائک بھی ضرور کیجیے. ہمارا جو چینل ہے جس کا نام پیس ورلڈ وائڈ ہے، آپ اس کو سبسکرائب بھی کیجیے اور بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے. تھینک یو سو مچ اینڈ گاڈ بلیس یو آل.